अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, आज मैं आपको बताऊंगा कि मॉल ऑफ ओमान के अंदर जो है वो रेस्टोरेंट जो हैं वो कौन कौन से लेवल पे कहाँ कहाँ मौजूद हैं। क्योंकि काफ़ी बड़ा मॉल है तो उसमें जो रेस्टोरेंट हैं ढूंढने में काफ़ी मुश्किल पेश आती है। तो बाज़ औक़ात बंदा कहीं और पार्किंग लगा देता है, गेट ए में लगा देता है, लेकिन रेस्टोरेंट जो है वो गेट सी में होता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा जो है ना वो पैदल चलना पड़ता है, जिससे काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। तो ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा रेस्टोरेंट किस गेट पे है, किस गेट से अंदर जाना है, कौन से लेवल पे मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। अच्छा जी, पहले आता है जी फिल्ली कैफ़े। फिल्ली कैफ़े के लिए आपको गेट ए के करीब पार्किंग जो है वो करनी पड़ेगी और लेवल 3 पे जाना पड़ेगा। ठीक है, लेवल 3 पे आप सीधे चले जाएं, लास्ट में लेफ़्ट साइड में आपको ये मिल जाएगा। ओके, और दूसरा है जी मोमाज़ कैफ़े, मोमाज़ के नाम से है। तो इसके लिए आपको गेट ए के करीब ही पार्किंग जो है वो ढूंढनी पड़ेगी और लेवल 3 पे ये आपको मिलेगा। जैसे ही आप अंदर एंटर होंगे तो आपके लेफ़्ट साइड में ये पहली दुकान होगी। आगे आता है जी वॉक सिनेमा। वॉक सिनेमा जो है वो आप गेट ए से एंटर हो जाएं और लेवल 3 पे चले जाएं। लेवल 3 पे आप जाएं और लास्ट में सीधा चले जाएं, वहाँ से राइट ले लें, वहाँ आपको वॉक सिनेमा का जो है वो नज़र आएगा और एक एस्केलेटर लगा हुआ है, उसके ऊपर चले जाएं यूज़ करके उसको, तो वहाँ जाके आपको जो है वो इसकी सर्विस मिल जाएगी। बाकी आगे आता है जी स्मिट्सी ड्यूनियासी, स्मिट्सी ड्यूनियासी। ओके, इसके लिए आपको गेट बी में जाना पड़ेगा, उसके करीब पार्किंग ढूंढें और लेवल 3 पे चले जाएं। गेट बी लेवल 3 सीधा चले जाएं, लास्ट में राइट साइड में आपको मिलेगा। और आगे आता है जी अजूरा द कॉफ़ी। ये गेट सी के करीब आप पार्किंग ढूंढें, लेवल 3 पे चले जाएं। जैसे ही आप एंटर होंगे गेट से तो ये राइट साइड में पहली दुकान आपको मिल जाएगी। आगे जी कुछ ऐसी दुकानें हैं जो आपको फूड कोर्ट एरिया में मिलेंगी। जो फूड कोर्ट एरिया है वो गेट सी से आपको एंटर होना पड़ेगा, उसके करीब आप पार्क करें गाड़ी गेट सी के और लेवल 3 पे चले जाएं और लेवल 3 पे फर्स्ट जो लेफ़्ट है वहाँ से सीधा चले जाएं, वहाँ पूरा फूड कोर्ट एरिया है। फूड कोर्ट एरिया में जो है काफ़ी सारे रेस्टोरेंट हैं, जिनमें रोस्टर पेरी पेरी शामिल है, मैकडोनल्ड्स है, KFC है, सबवे है, पापा जॉन है, मैंगो तलत है, बर्गर किंग है, हानी है, चिकिंग है और याबेला बर्गर है, 950 है, यल्ला बिगम्स है, नाइब, बाज़ा और मीटो और डंकिन डोनट्स, ये सब जो हैं ये उधर मिलेंगे फूड कोर्ट एरिया में। गेट सी लेवल 3 लेफ़्ट साइड। ओके, आगे आता है जी साइंटिफिक फार्मेसी। ये आपको गेट बी के करीब पार्क करें और लेवल 2 पे चले जाएं, लेवल 2 पे सीधा जाएं और राइट साइड में आपको ये मिलेगी। ठीक है जी।
آگے آتا ہے جی ٹم ہارٹنز. یہ آپ کو گیٹ سی کے قریب پارکنگ ڈھونڈنی پڑے گی اور لیول 2 پہ چلے جائیں. گیٹ سی لیول 2. جیسے ہی آپ جائیں گے لیول 2 پہ تو لیفٹ سائڈ میں آپ کو یہ پہلا ملے گا. آگے جی عربیکا، یہ بھی کافی کی دکان ہے. آپ گیٹ سی سے لیول 2 پہ چلے جائیں اور رائٹ سائڈ میں آپ کو ملے گا، بالکل ٹم ہارٹنز کے اپوزٹ سائڈ میں یہ ہے. آگے آتا ہے جی اسپیشلٹی کافی، اسپیشلٹی کیفے. یہ آپ کو ملے گا گیٹ اے سے لیول 1 پہ. ٹھیک ہے، آپ سیدھا جائیں اور رائٹ سائڈ میں یہ ملے گا گیٹ اے لیول 1. آگے ہے جی کاؤ بوائے اسٹیک ہاؤس. اس کے لیے گیٹ اے پارک کریں گاڑی کو اور لیول 1 پہ جائیں. گیٹ اے لیول 1 لیفٹ سائڈ میں آپ کو یہ ملے گا. لیول 1 پہ جائیں اور گیٹ اے جو ہے وہاں پارک کریں، لیفٹ سائڈ میں یہ آپ کو ملے گا. آگے ہے جی دکان برگر. یہ بھی گیٹ اے ہے اور لیول 1 ہے. ٹھیک ہے، وہاں جائیں اور لیفٹ سائڈ میں کاؤ بوائے کے ساتھ نیکسٹ یہی دکان ہے، دکان برگر، گیٹ اے لیول 1. آگے ہے جی چوکو لالا. اس کے لیے آپ کو گیٹ اے میں جانا پڑے گا اور لیول 1 پہ. جیسے ہی لیول 1 پہ آپ جائیں گے بالکل سیدھا یہ ہے چوکو لالا. آگے ہے جی لیٹو. لیٹو آپ کو ملے گا گیٹ اے اور لیول 2 پہ. سیدھا چلے جائیں، رائٹ سائڈ میں آپ کو یہ ملے گا جہاں پہ وہ سنو عمان ہے نا، اس سائڈ پہ. آگے آتا ہے جی اٹیلین بریسٹا. یہ بھی گیٹ اے ہے، لیول 2 ہے. یہ بھی سنو عمان کی سائڈ پہ ہی ہے، رائٹ سائڈ میں. اور اٹیلین بریسٹا جو ہے اس کے ساتھ لیٹو بھی اس کے ساتھ ہی ہے. اوکے، سنو عمان کے بالکل اپوزٹ ہے، گیٹ اے لیول 2. آگے ہے جی مگ کافی اینڈ روسٹری. اس کے لیے گیٹ اے ہے اور لیول 2 ہے. گیٹ اے سے لیول 2 میں جائیں اور لیفٹ سائڈ میں چلے جائیں، وہاں پہ آپ کو ملے گا. آگے ہے جی مولٹن چاکلیٹ کیفے. یہ بھی گیٹ اے ہے، لیول 2 ہے. وہاں سے سیدھا جائیں، لیفٹ سائڈ میں مگ کافی کے اپوزٹ سائڈ میں یہ ملے گا مولٹن چاکلیٹ کیفے، گیٹ اے لیول 2. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور ہے نبدا کیفے. اس کے لیے آپ کو گیٹ سی اور لیول 1 پہ جانا پڑے گا. جیسے ہی آپ لیول 1 سے چلے جائیں گے تو لیفٹ سائڈ میں آپ کو آر اینڈ بی ملے گا. آر اینڈ بی کے بالکل اپوزٹ سائڈ میں یہ ہے نبدا کیفے. اور ایک ہے جی کوستا کیفے. یہ آپ کو گیٹ اے لیول 2 پہ ملے گا، لیفٹ سائڈ میں جہاں پہ وہ مگ کافی اور مولٹن چاکلیٹ کیفے ہے. بالکل وہاں ہی مولٹن چاکلیٹ کیفے کے رائٹ سائڈ میں اپوزٹ ملے گا. اوکے جی. اگر کوئی رہ گیا ہو تو کمنٹس میں بتائیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دوستوں میں شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں. تھینک یو ویری مچ.